बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया। इस हाल में बहुत अच्छी बातें हो रही हैं, नारे भी लग रहे हैं, तालियां भी बज रही हैं, लेकिन मैं यहाँ मौजूद उलमा इकराम और बुजुर्गों से माजरत के साथ अपनी गुफ्तगू का आगाज़ जानवरों से करूँगा। आपने देखा होगा कि किसी जंगल में या पहाड़ी इलाके में अगर किसी बंदर पे कोई मुश्किल वक्त आ जाए या कोई इंसान बंदर को मार दे या कोई बंदर जो है ये मार्गला रोड पे किसी गाड़ी के नीचे आ जाए तो सारे बंदर इकट्ठे हो जाते हैं। एक कुत्ता किसी गली में भौंके तो तमाम शहर के कुत्ते जो है जिन तक उस कुत्ते की आवाज पहुंचती है वो भी भौंकना शुरू कर देते हैं। एक कौवा मार दें, देहाती इलाकों में किसान अगर एक कौवा मार दें तो तमाम कौवे जो है वो काएं काएं करते हुए उस किसान की जान को अजाब में डाल देते हैं। लेकिन आप देखें कि 2 महीने से फलस्तीनियों को मार पड़ रही है, उनको शहीद किया जा रहा है, उनके हजारों बच्चे जो हैं उनको शहीद कर दिया गया है, तो उन तक भाई आपकी बड़ी मेहरबानी, मुझे सिर्फ 5 मिनट मिले हैं तो मैं जानवर और परिंदे जो हैं अगर उनके किसी साथी पे मुश्किल वक्त आए तो वो भी उसकी मदद करते हैं, ये नहीं देखते कि इसमें हमारा क्या मुफाद है। लेकिन फलस्तीनियों को इस्राएली बमबारी में शहीद किया जा रहा है। आप जरा सोचें, अपने आप से पूछें कि क्या कोई मुसलमान मुल्क या किसी मुसलमान हुक्मरान ने यह जुर्रत की कि वो उनकी अमली मदद करे, अपनी फौज उनकी मदद के लिए भेजे? नारेबाजी तो सारे कर रहे हैं, हम भी कर रहे हैं, आप भी कर रहे हैं और तकरीरें भी बहुत हो रही हैं, लेकिन उनकी मदद इसलिए नहीं हो रही कि उनके इर्द गिर्द, फलस्तीन के इर्द गिर्द जो मुस्लिम ममालिक हैं और जिनकी हुकूमतें हैं वो आपको इसकी इजाजत नहीं दे रहे। आप उनकी मदद तो करना चाह रहे हैं लेकिन वो आपको उसकी मदद करने की इजाजत नहीं दे रहे। अभी हमारे एक बहुत ही मोहतरम साथी ने यहां पे कहा कि कम से कम गौरी मिसाइल का रुख ही इसराइल की तरफ कर दो। भाई आपको पता होना चाहिए कि गौरी मिसाइल का रुख इसराइल की तरफ करने की कोशिश की थी एक आदमी ने, उसका नाम था डॉक्टर अब्दुल कदीर खान। और ये जो बात मैं आपको बताने लगा हूं ये खुद मुझे डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब ने बताई। मैंने उनसे पूछा कि ये डॉक्टर साहब ये परवेज मुशर्रफ के साथ क्या मसला है आपका, आप तो हमारे कौमी हीरो है। तो उन्होंने उसको एक बहुत नाकाबिले बयान किस्म की गाली दी और कहा कि मैंने जब गौरी मिसाइल की रेंज जो है वो 5000 किलोमीटर करने की कोशिश शुरू की और प्रोजेक्ट के लिए जब मैंने उनसे फंड्स मांगे तो उन्होंने कहा अच्छा इसका मतलब है तुम इसराइल को टारगेट करना चाहते हो, तो हमारा तो दुश्मन इंडिया है, तो ये 1500 या ज्यादा से ज्यादा 2000 किलोमीटर से आगे तुम नहीं जा सकते। तो हुजूर बात तो करना बड़ा आसान है कि गौरी मिसाइल का रुख इसराइल की तरफ कर दो, लेकिन जिसने करने की कोशिश की उसको तो आपने इबरत की मिसाल बना दिया। ये बात मैं इसलिए कर रहा हूं यहां पे कि इस वक्त भी मौलाना फजलुर रहमान साहब और सिराजुल हक साहब को पता है कि इस वक्त भी पाकिस्तान में वो लोग मौजूद हैं कि जो ऊपर से तो मजम्मत कर रहे हैं इसराइली बमबारी की, लेकिन अंदर से उनका दिल जो है वो कहीं और है। मैं कोई लंबी चौड़ी बात नहीं करना चाह रहा। दिसंबर का महीना है और दिसंबर का महीना इसलिए इंपॉर्टेंट है कि दिसंबर 1931 में शायर मशरिक अल्लामा इकबाल ने मस्जिद अक्सा का दौरा किया। मुफ्ती आजम फलस्तीन मुफ्ती अमीनुल हुसैन की दावत पर उन्होंने वहां पे खिताब किया था मस्जिद अक्सा में, और फिर बार बार वो एक ही बात कहते रहे अपने साथियों को, मुस्लिम लीग के साथियों को भी और आलम इस्लाम के हुक्मरानों को भी ये कहते रहे कि कभी अमेरिका और बरतानिया पे एतमाद ना करना। और खास तौर पे उन्होंने मुसलमानों से कहा कि फलस्तीन के बारे में जो अरब बादशाह हैं इनके ऊपर कभी एतबार ना करना, ये आपके जो मुफादात हैं उनका तहफ़्फ़ुज़ करने के काबिल नहीं है। और ये बात आज सही सच साबित हो रही है। इस वक्त मैं किसी अरब बादशाह का नाम नहीं लेना चाहता कि वो तुम तो बहुत कुछ कर सकते हो लेकिन तुम नहीं कर रहे। हम बहुत से अरब बादशाहों के नाम ले सकते हैं जो सिर्फ जुबानी बयानात तो जारी कर रहे हैं लेकिन अमली तौर पे उन्होंने कोई मदद नहीं की फलस्तीनियों की। हमें सबसे पहले अपने घर का जायजा लेना चाहिए
کہ آپ کے اپنے گھر میں کیا ہو رہا ہے. اب آپ یہاں پہ اتنا بڑا آپ نے اجتماع کیا ہے, یہاں پہ آپ اچھی اچھی تقریریں ہوں گی, قراردادیں منظور ہوں گی, لیکن آج پاکستان کی جو اس وقت موجودہ حکومت ہے اس سے یہ پوچھنے کی ضرورت ہے کہ آپ بار بار جو یہ کہتے ہیں کہ مسئلہ فلسطین کا حل 2 اسٹیٹ سولوشن ہے, 2 ریاستی فارمولا, تو یہ پاکستان کی کون سی پارلیمنٹ نے یہ فیصلہ کیا؟ کہاں پہ یہ فیصلہ ہوا کہ 2 ریاستی سولوشن جو ہے وہ مسئلہ فلسطین کا حل ہے؟ اور کیا یہ ہمارے نگران وزیر اعظم صاحب جنہوں نے 2 اسٹیٹ سولوشن کی بات سب سے پہلے کی, مطلب پتہ ہے آپ کو 2 اسٹیٹ سولوشن کا مطلب کیا ہے؟ مطلب یہ ہے کہ 2 اسٹیٹ سولوشن کا مطلب یہ ہے کہ جی آپ اسرائیل کا جو وجود ہے اس کو تسلیم کر لیں اور اسرائیل کو بھی تسلیم کر لیں, اور یہ جو غزہ اور دریائے اردن کا جو مغربی کنارہ ہے اس طرف جو فلسطین ہے یہاں پہ ایک فلسطینی ریاست قائم کر دیں. تو یہ 2 اسٹیٹ سولوشن ہے. اب میں اس 2 اسٹیٹ سولوشن کو کیوں مسترد کرتا ہوں, میں اس کے کیوں خلاف ہوں؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ پاکستان اسرائیل کو تسلیم نہیں کرتا, اور دوسری بات وہ یہ ہے کہ بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح نے 1948 میں جب اسرائیل کو تسلیم کیا گیا تو اس 2 اسٹیٹ سولوشن کو انہوں نے مسترد کر دیا. ان کو جب یہ کہا گیا کہ آپ اسرائیل کو تسلیم کریں تو انہوں نے انکار کر دیا, اور قائد اعظم نے خط لکھا امریکی صدر ٹرومین کو, اور اس خط میں یہ کہا کہ اسرائیل ایک ناجائز ریاست ہے, آپ اس کی سپورٹ بند کر دیں. تو لہذا اگر آج پاکستان کی کوئی حکومت 2 اسٹیٹ سولوشن کو سپورٹ کرتی ہے یا کہتی ہے کہ مسئلہ فلسطین کا حل 2 اسٹیٹ سولوشن ہے, تو اس طرح وہ دراصل اسرائیل کو تسلیم کرنے کی بات کر رہی ہے, اور ہم اس کو تسلیم نہیں کرتے. ہم سمجھتے ہیں کہ اسرائیل دراصل فلسطین ہے اور پورے کا پورا فلسطین آزاد ہونا چاہیے. اب کہا جائے گا کہ یہ تو آپ اقوام متحدہ کی جو قراردادیں ہیں اس کی خلاف ورزی کر رہے ہیں, تو اقوام متحدہ کی ایک قرارداد تو کشمیر کے بارے میں بھی ہے, تو پھر آپ کو جو کشمیر کے بارے میں قرارداد ہے اس کا بھی احترام کرنا چاہیے. آپ کشمیر پہ قرارداد کا احترام نہیں کرتے, ہم اسرائیل اور فلسطین پہ اقوام متحدہ کی قرارداد کا احترام نہیں کرتے, اور یہ ایک اعلان کرنا چاہ رہے ہیں. آپ کریں گے ٹھیک 2 بجے آپ نے اس میں 1 منٹ رہ گیا اعلان کرتے. جی میں اجازت دینے سے پہلے یہ ضرور بتانا چاہوں گا کہ یہ جو باتیں میں نے کی ہیں قائد اعظم کے حوالے سے, ہو سکتا ہے کہ کچھ لوگ جو ہیں وہ کہیں کہ یہ تو سنی سنائی بات ہے. یہ سنی سنائی بات میں نہیں کر رہا, یہ مولانا زاہد الراشدی صاحب کی کتاب ہے مسئلہ فلسطین پہ, اس میں یہ ساری باتیں موجود ہیں, اور یہ بھی اس میں ایک پورا چیپٹر ہے کہ جو 2 اسٹیٹ سولوشن ہے یہ پاکستان کی پالیسی نہیں ہے. نگران وزیر اعظم 2 اسٹیٹ سولوشن کو تسلیم کر سکتا ہے, ہم نہیں کرتے. اور ابھی کچھ ہی دیر میں چند سیکنڈ کے بعد حماس کے رہنما اسماعیل ہانیہ صاحب جو ہیں وہ ویڈیو لنک پر آپ کے اس اجتماع سے خطاب کریں گے, اور ہم ان کو یقین دلاتے ہیں, تمام یہاں پہ جو موجود علماء کرام اور لیڈرشپ ہے, اور آپ کی طرف سے ہم ان کو یقین دلاتے ہیں کہ آپ ایک چٹان کی طرح اسرائیل کے سامنے کھڑے ہیں, اور ہم بھی آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. اور اسماعیل ہانیہ صاحب جو ہیں وہ یقیناً بہت سے جو مسلم ممالک ہیں ان کی جو حکومتیں ہیں وہ ان کو پسند نہیں کرتی, لیکن تمام مسلم ممالک کے عوام جو ہیں وہ اسماعیل ہانیہ کو اپنا ہیرو سمجھتے ہیں, اور ہم آپ کے ساتھ ہیں. ہماری حکومتیں آپ کے ساتھ ہو نہ ہوں, لیکن ہم سب آپ کے ساتھ ہیں. اور اب کچھ ہی دیر میں اسماعیل ہانیہ صاحب جو ہیں وہ آپ کے سامنے جلوہ افروز ہوں گے. بہت بہت شکریہ.